नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। मुहतरम नाज़रीन, मैं हूँ अब्दुल गफ़ूर ख़ान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अब्दुल गफ़ूर कुलाची ऑफ़िशियल। हज़रात मुहतरम, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब की एक आदत है कि वो अपनी बात में वज़न पैदा करने के लिए कुतुब अहादीस का नाम बड़ी कसरत से लेते हैं और बुखारी मुस्लिम तो बहुत ज़्यादा उनकी ज़बान पर रहता है और वो ऐसा महज अपनी बात में वज़न पैदा करने के लिए करते हैं कि गोया मैं जो बात कर रहा हूँ, मैं जो कह रहा हूँ, ये मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा या ना ही मैं किसी तारीख़ी किताब का हवाला दे रहा हूँ, बल्कि मेरी ये बात कुतुब अहादीस के अंदर मौजूद है। बुखारी में, मुस्लिम में, तिरमिज़ी, अबू दाऊद, नसाई, इब्न माजा वग़ैरह कसरत से कुतुब अहादीस का नाम लेते हैं। अगर आप उनको सुनते रहते हैं तो आपको इस बात का तजर्बा होगा। हालांकि कई मरतबा ऐसा होता है कि इंजीनियर साहब जो बात कर रहे होते हैं उसका बुखारी मुस्लिम तो दूर की बात, किसी भी हदीस की किताब में उसका वजूद तक नहीं होता। यानी बिल्कुल एक झूठ बोल रहे होते हैं और अपनी तरफ से बात कर रहे होते हैं, लेकिन इस कॉन्फिडेंस से वो झूठ बोलते हैं, सुनने वाला ये समझता है कि वाकई हमारे मुर्शिद, हमारे इंजीनियर साहब जो बात कर रहे हैं, ये जिस किताब का हवाला दे रहे हैं उस किताब में ये बात यकीनन मौजूद होगी। और इंजीनियर साहब की बात को चूँकि उनके स्टूडेंट्स और उनके फॉलोवर्स वही का दर्जा देते हैं, इसलिए इंजीनियर साहब की बात की तहकीक करना वो अपने लिए तौहीन समझते हैं और इंजीनियर साहब की बात की तहकीक बिल्कुल नहीं करते। अब मैं एक बात बयान करने लगा हूँ इंजीनियर साहब की, जो बिल्कुल झूठ है, सरासर झूठ है, लेकिन इंजीनियर साहब ने इस एतमाद के साथ वो झूठ बोला है, इस कॉन्फिडेंस के साथ वो झूठ बोला है कि किसी भी उनके फॉलोअर्स को, किसी भी स्टूडेंट्स को ये देखने की तौफीक नहीं हुई कि देख तो लें कि जो हमारे इंजीनियर साहब बात कर रहे हैं ये वाकई इस किताब में मौजूद है भी सही नहीं। मैं उस बात को आपके सामने रखता हूँ, तहकीक आप ख़ुद कर लीजिएगा। ठीक है जी। बात यह है कि इंजीनियर साहब का एक क्वेश्चन एंड आंसर सेशन है 010 क्वेश्चन एंड आंसर सेशन एंड मीटिंग विद इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा, यूट्यूब पर मौजूद है। 3 घंटे से ज़्यादा का ये प्रोग्राम है, 3 घंटे से ज़्यादा दौरानिए का, और जो बात वो कर रहे हैं उसका टाइम मैं जानबूझकर आपको नहीं बता रहा। बाज़ औक़ात कमेंट में उनके शागिर्द पूछते हैं, स्टूडेंट फॉलोअर, कि जी ये बात जो आप कर रहे हैं ये इस लेक्चर में कौन से मिनट पर है, ये मैं जानबूझकर नहीं बता रहा ताकि आप वो 3 घंटे से ज़ायद का लेक्चर ख़ुद सुने और फिर उसमें से ये निकालें। हाँ, अगर आपको पूरा लेक्चर सुनने से ये बात ना निकले, ना मिले, तो फिर मैं बता दूंगा कि ये कौन से मिनट पर ये बात मौजूद है। वो बात ये है कि इंजीनियर साहब कहते हैं कि एक मरतबा सैयदना अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास मिलने के लिए गए, तो उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने हज़रत अमीर मुआविया को डांटा और उनको समझाया बुझाया। तफसीली वाक़या बयान करते हैं। उसी के अंदर इंजीनियर साहब मुस्तदरक लिल हाकिम जो हदीस की किताब है और मुस्नद अहमद ये भी हदीस की किताब है, इन 2 किताबों का नाम लेकर हज़रत हुज्र बिन अदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, बाज़ लोगों के नज़दीक हुज्र बिन अदी सहाबी हैं और बाज़ के नज़दीक सहाबी नहीं हैं, तो हज़रत हुज्र बिन अदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के मुताल्लिक़ इंजीनियर साहब मुस्तदरक लिल हाकिम और मुस्नद अहमद के हवाले से एक बात करते हैं। वो बात क्या है कि जब हुज्र बिन अदी को कत्ल किया जाने लगा, उनको शहीद किया जाने लगा, तो उनके सामने एक डिमांड रखी गई। ये बात इंजीनियर साहब कर रहे हैं और किताब का नाम क्या ले रहे हैं, मुस्तदरक लिल हाकिम और मुस्नद अहमद, के हुज्र बिन अदी को जब शहीद किया जाने लगा तो उनके सामने एक डिमांड रखी गई कि हज़रत अली पर मरने से पहले लानत कर दो तो छोड़ देंगे। क्या कहा
حجر بن عدی کے سامنے یہ ڈیمانڈ رکھی گئی کہ مرنے سے پہلے حضرت علی پر لعنت کرو تو چھوڑ دیں گے۔ انہوں نے کہا کہ پوری زندگی علی سے عشق کیا ہے، اب مرتے وقت موت دیکھ کے، قبر دیکھ کے کیسے چھوڑ دیں؟ سنیے انجینئر صاحب نے کیا کہا۔ ہاں، اس کی الٹ ضرور ملتا ہے مسند احمد میں اور المستدرک للحاکم میں کہ جب سیدہ عائشہ کو حضرت معاویہ ملنے کے لیے آئے تو حضرت عائشہ نے ان کو ڈانٹتے ہوئے کہا کہ اے معاویہ، جو کچھ تم نے حجر ابن عدی اور اس کے ساتھیوں کے ساتھ کیا، یعنی حضرت علی کے وہ شیعہ تھے اور صحابہ تھے، اور ان کی قبریں وہاں پہ کھودی گئیں جو علاقے حضرت عمر کے دور میں ان لوگوں نے فتح کیے تھے، اور ڈیمانڈ رکھی گئی کہ حضرت علی پہ مرنے سے پہلے لعنت کرو تو چھوڑ دیں گے۔ انہوں نے کہا پوری زندگی علی سے عشق کیا، مرتے وقت موت دیکھ کے، قبر دیکھ کے چھوڑ دیں، اور ڈیمانڈ رکھی گئی کہ حضرت علی پہ مرنے سے پہلے لعنت کرو تو چھوڑ دیں گے، اور ڈیمانڈ رکھی گئی کہ حضرت علی پہ مرنے سے پہلے لعنت کرو تو چھوڑ دیں گے۔ سن لیا آپ نے۔ اب انجینئر صاحب نے یہ بات کہ حجر بن عدی کے سامنے مرنے سے پہلے ڈیمانڈ رکھی گئی حضرت علی پر لعن طعن کرنے کی کہ ان کے لعنت کرو تو چھوڑ دیں گے، مستدرک للحاکم اور مسند احمد کا نام لیا، اور پھر اس بات کو کرنے کے بعد ایک مرتبہ پھر اپنی بات میں وزن پیدا کرنے کے لیے کہتے ہیں کہ جی مستدرک للحاکم میں حجر بن عدی پر پورا چیپٹر ہے۔ کیا کہتے ہیں کہ مستدرک للحاکم میں حجر بن عدی پر پورا چیپٹر ہے، گویا اس چیپٹر کے اندر سے میں یہ بات کر رہا ہوں۔ اب یہ ساری حدیث حضرت حجر ابن عدی کے اوپر پورا چیپٹر ہے مستدرک للحاکم میں۔ حالانکہ یہ انجینئر صاحب کا سفید جھوٹ ہے، بلکہ کالا جھوٹ ہے کہ جی حجر بن عدی کے سامنے یہ بات رکھی گئی مرتے وقت کہ حضرت علی پر لعنت کرو تو چھوڑ دیں گے۔ انجینئر صاحب کے فالوورز، انجینئر صاحب کے اسٹوڈنٹس، انجینئر صاحب کے چاہنے والے اور انجینئر صاحب کے قریبی اور خود انجینئر صاحب، ان کی خدمت میں دست بستہ عرض ہے کہ یہ بات مستدرک للحاکم اور مسند احمد میں کہاں لکھی ہے؟ پلیز صفحہ نمبر، باب نمبر، اور بہتر ہے کہ اس صفحے کا عکس کمنٹ کے اندر لگا دیں کہ جی مسند احمد میں یہاں لکھی ہے اور مستدرک للحاکم میں یہاں لکھی ہے۔ ان دو کتابوں میں نہیں ہے تو بخاری، مسلم، ترمذی، ابو داؤد، نسائی، ابن ماجہ اور طبرانی اور دارمی اور بہقی اور مجمع الزوائد، حدیث کی جتنی بھی کتابیں ہیں ان میں سے کسی بھی کتاب میں یہ واقعہ مل جائے کہ حجر بن عدی کے سامنے یہ ڈیمانڈ رکھی گئی کہ حضرت علی پر لعنت کرو تو چھوڑ دیں گے۔ اگر یہ حدیث کی کسی بھی کتاب میں یہ بات مل جائے تو پلیز کمنٹ کے اندر اس کا حوالہ دے دیجئے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں حق بات کرنے، سننے، سمجھنے اور حق کو قبول کرنے اور حق کے ساتھ کھڑا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علی الا البلاغ۔